अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप कासिम अली शाह साहब की किताब ऊंची उड़ान में से जिस मजमून को सुनने जा रहे हैं उसका उन्वान है शुक्रगुजारी से ज़िंदगी बदलिए। दोस्तों, मेरा नाम है हैदर अली और आप देख रहे हैं उर्दू बुक्स बाजार किताबों की दुनिया। दोस्तों, अगर आप किताबों से प्यार करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें, क्योंकि दोस्तों मेरे चैनल पर आपको किताबों के हवाले से वो सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हैं। दोस्तों, मेरी कोशिश है कि मैं पाकिस्तान के तमाम राइटर्स पर एक वीडियो बनाऊं जिसमें पाकिस्तानी राइटर और इनकी शायद की किताबों की मुकम्मल तफसील हो। इसी सिलसिले में मैंने काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं, आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा अगर आप कासिम अली शाह साहब की किताबें खरीदना चाहते हैं या इसके अलावा कोई भी किताब आप खरीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करें। दोस्तों, इसके अलावा मैं आपके लिए एक डील लेकर हाजिर हुआ हूँ। इस डील में कासिम अली शाह साहब की टोटल किताबें जो कि 10 हैं, जिनकी मालियत है 4740 रुपये। ये 10 किताबों का सेट आपको 4500 रुपये में मिलेगा। 32 GB की सैमसंग की USB फ्री दी जाएगी और इस USB के अंदर आपको कासिम अली शाह साहब के 300 से ज़ायद लेक्चर ऑडियो फाइल्स में मिलेंगे। आप ये लेक्चर अपनी गाड़ी में या फिर मोबाइल में कॉपी करके सुन सकते हैं। दोस्तों, देर ना कीजिए, ये डील महदूद मुद्दत तक के लिए है। हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करें अपना नाम, मोबाइल नंबर और एड्रेस। ये डील आपको कैश ऑन डिलीवरी मुहैया की जाएगी। चलिए दोस्तों, सुनते हैं आज का टॉपिक। ऊंची उड़ान पार्ट 4, शुक्रगुजारी से जिंदगी बदलिए। जब हम शुक्रगुजारी की बात करते हैं तो ये समझ लीजिए कि शुक्रगुजारी अल्फाज की अदायगी नहीं, तर्ज़े हयात का नाम है। जॉन एफ कैंडी। इंसान की असल कमाई इसके वो दोस्त होते हैं जो मुश्किल वक्त में उसके साथ खड़े होते हैं। आखिर इसके पीछे क्या राज है? इसका जवाब एक जादू है जिसे सीखे बगैर हासिल नहीं किया जा सकता। सोशल सर्किट का टारगेट बढ़ाने के लिए ये जादू सीखना पड़ता है और इस जादू का नाम है शुक्रगुजारी। शुक्रगुजारी के 2 हिस्से हैं, एक इजहार करना और दूसरा महसूस करना। हर शख्स के साथ कुछ लोग जुड़े होते हैं जिनमें कुछ काम के होते हैं और जो काम के होते हैं उनके साथ भी कुछ लोग जुड़े होते हैं और वो भी आपके काम के होते हैं। यूं आपका नेटवर्क बनता है और इंसानों के साथ मिलकर जिंदगी का सफर मुकम्मल होता है। मैं एक सेमिनार में टिकट लेकर बैठ गया। मुझे लेक्चर बहुत पसंद आया, बातें बहुत शानदार थीं। इस लेक्चर से मुझे बहुत मोटिवेशन मिली। बैठे बैठे मैंने इस टीचर को अपना उस्ताद तस्लीम कर लिया, लेकिन मेरे दिल में ख्याल आया कि मैंने तो इनको टीचर तस्लीम कर लिया है, लेकिन इन्हें कैसे पता चलेगा कि मैं उनका शागिर्द बन गया हूँ। पुराने जमाने में रिवाज था कि जिसको उस्ताद माना जाता था उसके लिए कपड़ों के 2 जोड़े और मिठाई का डब्बा लेकर इसके पास जाया जाता था। आज भी जो लोग मौसीकी सीखते हैं वो ऐसा ही करते हैं। देखा जाए तो दर हकीकत इन्हें मिठाई का डब्बा और कपड़े देने नहीं जाते, बल्कि वो शुक्रगुजारी का इजहार होता है। मैंने लेक्चर के दौरान चीजों को देखना शुरू कर दिया। इनमें कुछ ऐसी चीजें थी जिनमें बेहतरी की गुंजाइश थी। मैंने देखा कि शुराका जो कार्ड अपने सीने पर लगाए हुए थे वो खूबसूरत नहीं थे। इन पर हाथ से नाम लिखा हुआ था और इनका कवर भी अच्छा नहीं था। मैं वहां से उठा और प्रिंटिंग प्रेस चला गया। वहां से शानदार कार्ड बनवाए। उसके बाद उर्दू बाजार से कार्ड जैकेट्स ली। अगले दिन मैंने सर को फोन किया और कहा मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। उन्होंने बुला लिया। मैं उनके दफ्तर चला गया और उनसे कहा कि सर, मैं आपके लिए एक छोटा सा तोहफा लाया हूँ। उन्होंने कहा जी जरूर पेश करें। मैंने वो कार्ड उनके सामने रख दिए। उन्होंने पूछा ये क्या है? मैंने अर्ज किया सर, आपका सेशन जबरदस्त रहा। मेरा जी चाहा कि इसमें कुछ नया ऐड हो जाए, लिहाजा मुझे इसके लिए और तो कुछ नहीं मिला। मेरा प्रिंटिंग और स्टेशनरी की चीजों से शुगफ है, तो सोचा कि मैं ये चीजें आपके लिए लेता चलूं। इस मुलाकात से मेरा और उस्ताद के साथ ताल्लुक बन गया। फिर ये ताल्लुक और आगे बढ़ा तो पता चला कि सर का कोई बेटा नहीं है। सर ने मुझे बेटा बना लिया। उनकी कई किताबें हैं। उन्होंने अपनी किताबों के शुरू में मेरे मुतल्लिक लिखा, मेरा बेटा कासिम अली शाह। ये ताल्लुक आखिरी नहीं था। इसके बाद मेरी जिंदगी में जितने बड़े लोग आए वो इन्हीं उस्ताद मोहतरम के जरिए आए। वो जवेद चौधरी हों, वो बिलाल कुतुब हों, वो प्रोफेसर अहमद रफीक अख्तर हों, सबके सब जितने बड़े लोग कि जिनसे मैंने सीखा इस अजीम उस्ताद की वजह से थे, जिनका नाम प्रोफेसर अरशद जवेद है। अगर मैं शुक्रगुजारी का एहसास ना दिलाता तो वो सारे राज से ना खुलते जो शुक्रगुजारी में छुपे हुए थे। शुक्रगुजारी कोई छोटी बात नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इंसानों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो खुदा का शुक्रिया भी अदा नहीं करता। इंसान की जिंदगी में आने वाला शख्स अगर अच्छा है तो वो अल्लाह की नेमतों में से एक नेमत है। अगर इस नेमत का बार बार इनकार होगा तो फिर जिंदगी में अच्छे लोग आना बंद हो जाएंगे। शुक्रगुजारी सिर्फ जबान, सिर्फ शुक्रिया कहने से, सिर्फ थैंक यू से नहीं होती, बल्कि ये तो एहसास का नाम है।
زبان سے شکر چاہے 100 بار کر لیا جائے اور دل میں احساس شکر نہ ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جب احساس میں شکر گزاری ہو تو اس فرد میں سے یہ شعائیں نکلنا شروع ہو جاتی ہیں اور وہ شعائیں مواقع لے کر آتی ہیں۔ آدمی جتنا مثبت ہوگا اتنی ہی مثبت چیزیں اس کی طرف آئیں گی۔ جب انسان اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے کہ اے میرے رب، تو پھر یقین بھی رکھنا چاہیے کہ وہ سن رہا ہے، کیونکہ میرا تو اپنے کو ہی کہا جاتا ہے اور یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی اپنا ہو اور وہ بات نہ سنے۔ اللہ تعالیٰ کو پکارنے کے بعد اس سے اچھی امیدیں لگانی چاہیے، کیونکہ جب اچھی امید ہوگی تو پھر حادثوں اور برے لوگوں سے نجات مل جائے گا۔ شکر گزاری کے اظہار کا ایک طریقہ یہ ہے کہ وہ چیز جس کا شکر ادا کرنا ہو اسے اہمیت دیجیے۔ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے گاڑی دی ہے تو اس کی حفاظت شکر گزاری ہے، اسے احتیاط سے چلانا شکر گزاری ہے۔ جو نعمت اللہ تعالیٰ نے دی ہے اس کا صحیح استعمال شکر گزاری ہے۔ جس بندے کے شکر گزار ہیں اس کے کام آئیں، جس درخت کے نیچے بیٹھ کر چھاؤں لیتے ہیں اور پھل کھاتے ہیں اس کو پانی دیں۔ ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو کرنے سے کائنات سے تعلق بنے گا جو نئے مواقعوں کا باعث بنے گا۔ ایک آدمی کو ٹیٹوز بنوانے کا بہت شوق تھا۔ ایک دفعہ وہ ٹیٹو بنوانے والے کے پاس گیا اور اسے کہا کہ شیر بنا دو۔ اس نے کہا جسم کے کس حصے پر بنانا ہے؟ اس نے کہا میری کمر پر شیر بنا دو۔ شیر بنانا شروع کر دیا گیا۔ جب ٹیٹوز بنانے والا آلہ اس کے جسم کو چھوا تو وہ گرم تھا۔ اس آدمی نے کہا کیا کر رہے ہو؟ ٹیٹو بنانے والے نے کہا شیر کا چہرہ بنا رہا ہوں۔ آدمی بولا اس کا چہرہ چھوڑ دو، مجھے تکلیف ہوتی ہے، کچھ اور بناؤ۔ کاریگر نے چہرہ چھوڑ دیا اور شیر کی ٹانگیں بنانا شروع کر دی۔ آدمی کو پھر تکلیف ہوئی تو اس نے پھر پوچھا کہ کیا بنا رہے ہو؟ اس نے جواب دیا شیر کی ٹانگیں بنا رہا ہوں۔ آدمی نے کہا ٹانگیں نہ بناؤ، باقی بنا دو۔ کاریگر نے ٹانگیں چھوڑی اور شیر کا پیٹ بنانا شروع کر دیا۔ اس نے پھر پوچھا کیا بنا رہے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ میں شیر کا پیٹ بنا رہا ہوں۔ آدمی تکلیف کے باعث بولا یہ پیٹ رہنے دو، باقی بنا دو۔ کاریگر نے اپنا اوزار زمین پر دے مارا اور کہا شیر نہیں بن سکتا، یعنی تھوڑی سی تکلیف برداشت کیے بغیر شیر نہیں بنوایا جا سکتا۔ ہمارا معاملہ کچھ ایسا ہی ہے۔ بعض اوقات ہماری زندگی میں جو فرد آتا ہے وہ ہمیں بوجھ محسوس ہوتا ہے، لیکن جب اپنا زاویہ نظر بدلتے ہیں اور قدرت کی جگہ پر جا کر سوچتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ کیوں میری زندگی میں داخل ہوا۔ مثال کے طور پر زندگی کی قدر نہیں تھی، سنجیدگی نہیں تھی۔ ایک فرد آپ کی زندگی میں ایسا آیا کہ اس نے آپ کو کچھ ہی عرصے میں پاؤں کے نیچے رکھ کر روند ڈالا، تب جا کر آپ کو ہوش آیا، زندگی کی اہمیت پتہ چلی اور غیر سنجیدگی ختم ہو گئی۔ حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس گناہ کا بھی شکریہ ادا کرو جس نے تمہیں توبہ پر مجبور کر دیا۔ ہم سوچیں کہ ہم توبہ کس سے کر رہے ہیں؟ توبہ تو ہم اللہ تعالیٰ سے کر رہے ہیں۔ یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ہم اس کے دروازے پر چلے گئے۔ بعض اوقات ایک گناہ ایسا رلاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو رحم آ جاتا ہے۔ کبھی پیچھے مڑ کر اپنی زندگی میں دیکھیے کتنے لوگ آپ کی بہتری کے لیے آپ کی زندگی میں داخل ہوئے۔ آدمی ایک جگہ جامد کھڑا ہوتا ہے اور پھر ایک ایسا فرد زندگی میں داخل ہوتا ہے جو اس کو موٹیویٹ کر دیتا ہے اور پھر زندگی کی گاڑی کا رخ ہی بدل جاتا ہے۔ البتہ یہ آپ پر ہے کہ آپ اپنی زندگی میں آنے والے افراد سے کیوں کر سیکھتے ہیں، حتیٰ کہ آپ اپنے گرد موجود منفی فرد سے بھی بہت کچھ سیکھتے ہیں۔ اس منفی فرد کو دیکھ کر تجزیہ کیجئے کہ اس میں کیا کیا خامیاں ہیں اور پھر یہ طے کیجئے کہ آپ یہ خامیاں اپنے اندر پیدا ہونے نہیں دیں گے۔ شکر گزار انسان جس جگہ ہوتا ہے وہ اس جگہ کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ وہ جس چھت کے نیچے بیٹھتا ہے وہ اس چھت کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ سخت سردی میں اللہ کا ایک بندہ کسی بزرگ کے پاس پہنچا اور کہا بابا جی مجھے کچھ نصیحت کیجئے۔ بزرگ نے کہا بیٹا پہلا سبق یہ ہے کہ تم نے جو کوٹ پہنا ہوا ہے وہ اتار دو۔ اس نے وہ کوٹ اتار کر رکھ دیا۔ بزرگ نے کہا اگلے 2 دن ایسے ہی رہنا ہے۔ شروع میں تو اسے کچھ نہ ہوا، مگر جیسے ہی رات ہوئی تو سردی کی وجہ سے اس کا جسم جمنا شروع ہو گیا اور اگلے دن اس کو نمونیا ہو گیا۔ دوسرے دن بزرگ نے کوٹ واپس کر کے کہا بیٹا یہ اس لیے کیا ہے کہ اگر کسی کو سردی لگ رہی ہو تو اپنا کوٹ اتار کر اس کو دے دینا۔ نعمت کی حقیقی شکر گزاری تب ہوتی ہے کہ جب چیز چھن جائے۔ بزرگ نے اگلا سبق یہ دیا کہ آج کھانا نہیں کھانا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اس نے کھانا نہیں کھایا۔ اگلا دن آنے تک اس کا بلڈ پریشر کم ہو چکا تھا۔ جب مرنے کو ہو گیا تو بزرگ نے کہا کھانا کھا لو اور ساتھ ہی کہا کہ میری بات یاد رکھنا کہ بھوکا ملے تو اسے کھانا ضرور دینا۔ جب اپنے اندر کمی ہوتی ہے تو پھر دوسرے کی مجبوری کا بھی احساس ہوتا ہے۔ خوش نصیب ہے وہ اولاد جو اپنے والدین کی خدمت کرتی ہے، اور خدمت بھی وہی کرتی ہے جن میں شکر گزاری ہوتی ہے۔
فہرست بنائیے اور اس میں ان لوگوں اور ان چیزوں کے نام لکھیے جن کا شکریہ ادا کرنا آپ کے ذمہ ضروری ہے۔ لکھیے کہ ان کا شکریہ کس طرح ادا کرنا ہے۔ جب اس طرح شکر گزاری ہوگی تو اللہ تعالیٰ خوش ہوگا اور بدلے میں مزید نعمتوں کی بات۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں، ویڈیو لائک کریں اور ہمیں کمنٹ کر کے یہ ضرور بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔ چلیے دوستوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔